हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। ये तो आपको समझ आ गई बात दुरूद शरीफ की। अब एक दुरूद शरीफ आपको आखिरी बताता हूँ वजीफे की शक्ल में, जो सबसे अफजल दुरूद शरीफ जो है वो नमाज वाला है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। ये सबसे अफजल है। दुरूद इब्राहिमी सब दुरूदों में अफजल है। ये दुरूदों का सरदार है। सारे सलातो सलाम आप इकट्ठे करें कि सलात भी पढ़ना हजूर पे इबादत है, सलाम पढ़ना भी। और हम सलातो सलाम अत्तहियात में पढ़ते हैं, क्योंकि अत्तहियात में ऑर्डर हुआ सरकार का खुद। अब आप हजूर अलैहिस्सलातो सलाम के रोजे पे जाके जब सलाम पढ़ते हैं, अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि रोजे पे पढ़ने वाले का सलाम रसूलुल्लाह खुद सुनते हैं, यहां से पढ़ने वाले का फरिश्ते पहुंचाते हैं। अब रोजे रसूल पे आप दुरूद शरीफ पढ़ें या इधर से दुरूद शरीफ पढ़ें, बहुत से दुरूद शरीफ हैं और बंदे पढ़ सकते हैं, सारे इजाजत होती है उनको, लेकिन अफजल चीज पढ़े ताकि आपको अफजल चीज का सिला भी अफजल मिले। अब दुरूद शरीफ जब आप पढ़ते हैं नमाज वाला, अत्तहियात वाला दुरूद इब्राहिमी, तो आप एक सरकारे मदीना को खुश नहीं करते, बल्कि हजूर के सारे खानदान को खुश कर देते हैं। सारे अगले पिछले आपकी औलाद को, आपके अबा को आप खुश कर देते हैं। आप जब कहते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद, आले मोहम्मद कहते हैं तो अहले बैत आ गए। अहले बैत को भी आपने सलाम पेश कर दिया, हजूर की बीवियों को भी, हजूर की बेटियों को भी, हजूर के बेटों को भी, हजूर के नवासे नवासियों को भी, हजूर की नस्ल पूरी को आपने सलाम पेश कर दिया। आप अहले बैत के मोहब्बत करने वाले हैं और इस दुरूद शरीफ में पता चलता है। फिर जब आप कहते हैं कि अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम, तो आप सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी सलाम पेश करते हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में 70,000 नबियों को भी सलाम पेश करते हैं। गोया कि आप सारे नबियों को सलाम भेज रहे हैं। आप अत्तहियात में पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। क़यामत का दिन होगा, हजरत हुसैन कहेंगे तुम्हारा सलाम मुझे मिला था, हजरत हसन कहेंगे, हजरत जाफर सादक कहेंगे, हजरत अली कहेंगे, हजरत फातिमा ज़हरा कहेंगी, हजरत आयशा कहेंगी, हजूर अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, हजूर के सारे खानदान कहेगा, यहाँ तक कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहेंगे, हजरत इसहाक कहेंगे, हजरत याकूब कहेंगे, हजरत यूसुफ कहेंगे, हजरत मूसा कहेंगे, हजरत यूशा कहेंगे, हजरत यहया कहेंगे, हजरत जकरिया कहेंगे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी कहेंगे कि मुझे तुम्हारा सलाम मिलता रहा। और जब आपको वो पहचान लेंगे तो आप जहन्नुम में जा सकते हैं। आपकी शफात तो सारे नबी करेंगे, अहले बैत करेंगे। तो आपने ये दुरूद शरीफ जो है, ये नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी, ये जो बंदा रोजाना 100 मरतबा पढ़ लेगा, अल्लाह ताला उसे क़यामत के दिन सारे सहाबा, अहले बैत और नबियों का महबूब बना देगा। आप बेतवज्जही से पढ़ते रहे याद आज तक, आपको इसका पता ही नहीं कि इसके अंदर अल्लाह ने कितनी ताकत रखी है। आप कितने खुशकिस्मत हैं, हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमें ये दुरूद मिला है जिसे दुरूदों का बादशाह कहा जाता है। और ये दुरूद पढ़ने वाला इधर एक बार पढ़ता है, वहां 70,000 कब्रों में हमारा सलाम पहुंच जाता है। और आम बंदे नहीं, नबियों के पास, अहले बैत के पास
اور گنبد خضرا میں ہمارا سلام پہنچتا ہے، اور جو بندہ درود ابراہیمی کثرت سے پڑھتا ہے وہ کبھی بدحال نہیں ہوتا۔ علامہ سخاوی نے درود شریف پر بہت لمبی باتیں لکھی ہیں، لیکن مختصر آخری بتاتا ہوں۔ فرمایا تنگ دست ہو درود شریف پڑھو، بدحال ہو درود شریف پڑھو، اگر غربت ہے درود شریف پڑھو، خوشحالی نہیں ہے درود شریف پڑھو، اگر غم بہت ہے درود شریف پڑھو، اولاد نہیں ہے درود شریف پڑھو، اگر اولاد ہے فرما بردار نہیں ہے درود شریف کثرت سے پڑھو، اگر بیوی اور خامد میں ناچاکی ہے درود شریف کی کثرت کرو، اگر دین میں دل نہیں لگ رہا تو درود شریف کی کثرت کرو، اگر رسول اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر حضور کو اپنے دل میں بسانا چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر حضور کے ہاتھ سے حوض کوثر پینا چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر روز محشر رسول اللہ کی شفاعت لینا چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر مرنے کے بعد رسول اللہ کے قدموں سے اٹھنا چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر جنت البقیع میں قبر لینا چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر اپنے معاملات زندگی میں سہولت چاہتے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر دشمنوں میں گر چکے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر غموں میں گر چکے ہو درود شریف کی کثرت کرو، قید خانے میں جا چکے ہو درود شریف کی کثرت کرو، اگر صحابہ اہل بیت سے محبت چاہتے ہو درود پڑھنا کثرت سے شروع کر دو، اگر تمہیں یہ چاہتے ہو کہ اہل بیت تمہاری سفارش کرے تو نماز والا درود شریف کثرت سے پڑھا کرو۔ ہر کام کے لیے امام سخاوی لکھتے ہیں بس درود پڑھو درود پڑھو۔ آپ وظیفے لینے آتے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں بڑا وظیفہ، ہر پریشانی دور کرنا چاہتے ہیں نا تو کیا پڑھیں؟ درود شریف پڑھیں، اور وہ پڑھیں جو ہمارے نبی نے پڑھا ہے، اللہم صل، حدیث کے الفاظ پڑھا کریں۔ اب دیکھیں نا، دیکھنا یہ کہ اس کو تحفہ پسند آنا چاہیے۔ اب حضور کے گنبد خضرا میں اگر آپ کا ایسا درود چلا گیا نا، ایک بار بھی ایسا درود آپ نے پڑھ لیا جو صحیح ادب کے ساتھ، الفاظ کے صحیح ادائیگی کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ، بس آپ کی نجات ہو گئی۔ آپ کم سے کم روزانہ، شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل درود شریف کتاب لکھی ہے، پڑھا کریں آپ وہ لے کر۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نشر الطیب لکھی ہے، درود شریف کی بڑی جامع کتاب ہے۔ امام سخاوی رحمۃ اللہ علیہ کی القول البدیع ہے، بہت جامع کتاب ہے۔ ابو ہاشم سندھی ٹھٹوی رحمۃ اللہ علیہ کی ذریعۃ الوصول الی جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث درود شریف کی جامع ترین کتاب ہے، اور ان کے درود شریف پڑھنے والے کو اس کتابوں میں جو ہیں زیارت رسول نصیب ہو جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ اب دیکھیے وہ واقعہ میں، اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا